बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब, आज से 15 रोज़ पुरानी बात है। 15 जनवरी साल 2026, पंजाब का शहर है जड़ावाला। यहाँ पर सुबह 8 बजे का वक्त। आपको पता है पंजाब में धुंध काफ़ी ज़्यादा होती है, हद निगाह काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। एक शख्स के घर पर सुबह 8 बजे दस्तक होती है। इस शख्स के का नाम होता है उस्मान। ये अपने घर के अंदर अपनी वाइफ नाज और 4 बच्चों के साथ रह रहा होता है। जब सुबह 8 बजे इसके घर पर दस्तक होती है, जैसे ही जाके दरवाजा खोलता है तो सामने एक शख्स खड़ा होता है असलहा लेके। जैसे ही उस्मान इस घर से नमूदार होता है, वो शख्स असलहा निकालता है, इसके सर पे गोली मारता है और ये जा वो जा वहां से फरार हो जाता है। किसी ने कुछ नहीं देखा क्योंकि धुंध का टाइम था, काफी ज्यादा हद निगाह कम थी, किसी को कुछ नहीं पता चला। लेकिन जब पुलिस इस केस की तहकीकात करती है तो ऐसे होशरुबा इंकशाफात निकलकर सामने आते हैं कि आप अपने कानों को हाथ लगा लेंगे। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जनाब, हमारे माशरे के अंदर जितनी गलाजत, जितनी गंदगी, जितनी बेहूदगी टिकटॉक इस्तेमाल करने वालों ने फैलाई है ना, यकीन जानिए आज से पहले कभी भी पाकिस्तान को इतना नुकसान किसी ने नहीं पहुंचाया। पूरी दुनिया के अंदर टिकटॉक का बड़ा बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, लोगों को एजुकेट किया जाता है, इंफॉर्मेशन दी जाती है। टिकटॉक लाइव पे 10 लोगों के मसाइल को हल किया जाता है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के अंदर टिकटॉक लाइव पर जो बेहूदगी और बेशर्मी हो रही होती है, जिस तरह से जिस्म की नमूदो नुमाइश को, बेशर्मी की गुफ्तगू को कंटेंट का नाम देके पैसे बटोरे जाते हैं, और ये पैसे भी लाखों में होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई, ये टिकटॉक इस्तेमाल करने वालों का उस्मान नामी इस शख्स के कत्ल में किस तरह का हाथ है। जरा अब गौर से सुनिएगा, आप खुद भी हैरान और परेशान हो जाएंगे कि यार हमारे माशरे के अंदर ये सब कुछ हो क्या रहा है। बेसिकली उस्मान अपनी वाइफ नाज और अपने 4 बच्चों के साथ रहता था। इसकी जो सबसे बड़ी बेटी है ना, उसकी उम्र है 18 साल। उस्मान बेसिकली एक मजदूर टाइप बंदा था। ये लोडर जो ट्रक होता है, या लोडर ट्रक भी नहीं कह सकते, रिक्शा आप कहिए, लोडर जो रिक्शा होते हैं वो चलाते हैं। आपने देखा होगा कि एक बाइक लगी होती है, पीछे लोडर होता है, उसमें सामान जा रहा होता है, आ रहा होता है। तो ये बड़ी मेहनत मुशक्कत करके अपने और अपने बच्चों का पेट पाल रहा होता है, और ये अपने घर में कंस्ट्रक्शन का काम भी करा रहा होता है। ठीक है, अब इनकी जो वाइफ है नाज, ये टिकटॉक पर अक्सर व बेशतर लाइव आया करती थी। जब एक दफा इनको पैसे का मजा लगा कि भाई पैसे मिल रहे हैं, लोग गिफ्ट दे रहे हैं, लोग आपसे बात करने के लिए बेचैन हैं, लोग आपसे बात करना चाहते हैं, तो भाई ये एक ऐसी दलदल है कि इससे कोई निकल के बाहर आया नहीं है। हमारे यहाँ टिकटॉक लाइव में लाखों की तादाद में लोग पैसा कमाते हैं, लेकिन उसके लिए क्या कुछ करना पड़ता है भाई हुजूर, आप मुझसे ज्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं। और नास को भी इस चीज का चस्का लग गया, वो भी मुख्तलिफ लोगों से बात करती रही। टिकटॉक लाइव पर एक शख्स से इसकी मुलाकात होती है, बात होती है, और इसका नाम होता है मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा भी पेशे के एतबार से मिस्त्री होता है, घर में काम करने वाला होता है। दोनों के दरमियान बातचीत होती है, ये उसको गिफ्ट देना शुरू हो जाता है। ऑब्वियसली जब ये बात आगे बढ़ जाती है तो मुस्तफ़ा फिर नाज को बताता है कि मैं भी मिस्त्री हूं। नाज कहती है कि यार हमारे घर में भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, मेरे जो शोहर हैं वो कंस्ट्रक्शन का काम करा रहे हैं, क्यों ना तुम मेरे घर पर आ जाओ, मुलाकात भी हो जाएगी, बातचीत भी हो जाएगी, और तुम मेरे घर का काम भी देख लेना। अब नाज जो है ना, वो दूसरी तरफ ट्रैक पर चली जाती है। ये इसको बुला भी लेती है मुस्तफ़ा को, मुस्तफ़ा इसके घर में काम भी करने लग जाता है, और काम की आड़ में बहुत कुछ होने लग जाता है। आप समझ रहे होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं। और इस सारे मामले से उस्मान बेखबर होता है। वो बेचारा सुबह निकलता है, मेहनत मजदूरी कर रहा होता है, शाम में घर वापस आता है, अपने और अपने बच्चों का पेट पाल रहा होता है, लेकिन उसको अंदाजा भी नहीं होता कि उसके पीठ पीछे उनकी जो वाइफ है नाज, वो किसी और बंदे को घर में मिस्त्री के तौर पर लेकर आ चुकी हैं। वो सुबह काम भी कर रहा होता है, और काम के दौरान मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ चीजें भी हो रही होती हैं। अच्छा, किसी ना किसी तरीके से उस्मान को इसकी भनक पड़ जाती है। ऑब्वियसली मर्द है, समझ जाता है, अंदाजा हो जाता है, समझ आ रहा होता है कि घर के अंदर कुछ मामला चल रहे हैं, लेकिन किसके साथ चल रहा है इसको अभी तक इस बात का अंदाजा नहीं था। अब टिकटॉक लाइव में एक फीचर होता है दो लोग आपस में बात करने का। अक्सर लोग होते हैं, कहते हैं कि यार लोग आपस में बात कर रहे होते हैं तो उनको ज्यादा उनकी कंटेंट को देख के, जो कंटेंट में बेशर्मी हो रही होती है, वो उसको देख के उसको ज्यादा गिफ्ट दे रहे होते हैं। ये मुस्तफ़ा नाज के साथ मिलकर ये प्लान बनाता है कि हम लोग टिकटॉक लाइव करते हैं, लेकिन टिकटॉक लाइव साथ करने में सबसे बड़ी रुकावट था उस्मान, क्योंकि उस्मान को शक हो जाता है कि मेरे घर के अंदर जो मिस्त्री के तौर पर काम कर रहा है वो तो भाई मेरी वाइफ के साथ ही लगा पड़ा हुआ है। ठीक है, अब ये सोचते हैं कि यार हमने शादी भी करनी है, आगे चल के साथ भी रहना है, टिकटॉक में पैसे भी कमाने हैं, तो भाई उस्मान के जिंदा रहने का क्या क्या जरूरत है इसकी।
اس کا ہو گیا کام جتنا تھا بھائی، شادی بھی کر لی، 4 بچے بھی پیدا کر لیے، بچے بھی بڑے ہو گئے، تو اب اس کو بس اب اس دنیا میں نہیں رہنا چاہیے، یہ ان کی سوچ تھی۔ اسی سوچ کے ساتھ انہوں نے ایک منصوبہ بنایا اور اس کے بعد عثمان نے اس پر امپلیمنٹیشن کیا۔ اب یہ پکڑے کیسے گئے، یہ بڑا ایک دلچسپ معاملہ ہے، اس کو بھی ذرا غور سے سنیے گا۔ یہ سب تو میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ اسٹوری بتا دی۔ ہوتا ہی ہے کہ جب پولیس اس سارے معاملے کی تحقیقات کر رہی ہوتی ہے تو وہ سی سی ٹی وی ویڈیو نکالنے کی کوشش کرتی ہے۔ جڑا والا ہے، اتنی زیادہ سی سی ٹی وی ویڈیو ملتی نہیں ہے، دھند کا ٹائم ہوتا ہے، کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے، لیکن ایک شخص کی آمد بار بار اس ویڈیو کے اندر نظر آ رہی ہوتی ہے جو ان کے گھر سے کچھ فاصلے پر لگا ہوتا ہے، لیکن چہرہ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف جاتی ہے پولیس جو ہے نا وہ فون ریکارڈز نکالنے کی کوشش کرتی ہے، عثمان کے فون ریکارڈ نکالتی ہے، کیونکہ پولیس جب ان گھر والوں سے تحقیقات کر رہی ہوتی ہے تو ان سے پوچھتی ہے کہ بھائی آپ کی کسی سے دشمنی، کسی سے ناچاکی، کسی سے لڑائی ہے تو ہمیں بتا دیجئے۔ انہوں نے کہا بھائی ہم تو مزدور لوگ ہیں، ہماری کسی سے لڑائی کیا ہوگی، ہمارے تو گھر میں کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے، وہ بھی اللہ خیر سے اللہ بڑے اچھے طریقے سے چل رہا ہے، ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، کوئی ناچاکی کیا، کوئی جھگڑا، کوئی منہ ماری تک بھی نہیں ہوا تھا۔ تو پولیس نے جب فون ریکارڈز نکالے تو ان کو عثمان اور ناز کے نمبر میں ایک نمبر بڑا کامن نظر آیا، جو کہ عثمان سے بھی رابطے میں ہے اور ناز سے بھی رابطے میں ہے، لیکن بڑی حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ناز سے بہت زیادہ رابطے میں ہے۔ یہ جو نمبر تھا یہ کسی اور کا نہیں تھا بلکہ مصطفیٰ کا تھا۔ پولیس نے کہا کہ یار اس کو بلا کے لاؤ، اس سے ذرا پوچھتے ہیں بھائی تو شوہر سے بھی بات کر رہا ہے، بیوی سے بھی بات کر رہا ہے، ایک ایسے معاشرے کے اندر، ایک ایسے علاقے کے اندر جہاں پر لوگوں کی بیویوں سے بات کرنا نامناسب تصور کیا جاتا ہے، ویسے بھی نامناسب لوگ اس کو مانتے ہیں، معیوب سمجھتے ہیں۔ جب یہ آیا اس نے کہا بھائی میں تو گھر میں مستری کے حیثیت سے کام کر رہا ہوں، اور مستری کو 10 تو کام ہوتے ہیں بھائی، کبھی چائے مانگنا، کبھی کوئی اور کام کرنا، تو میں تو رابطے میں رہتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا رات کے 3 بجے 2 بجے تو کون سی چائے مانگ رہا ہوتا ہے اور کون سا تو مستری کا کام رات کے 2 یا 3 بجے کر رہا ہوتا ہے۔ یہاں یہ پکڑا گیا کیونکہ ناز اور ان کے درمیان گفت و شنید ہو رہی تھی، بات چیت ہو رہی تھی، رات کے 2 3 بجے تک باتیں ہو رہی تھیں، اور اس سے اس بات کا انداز ہوا۔ جب اس سے سختی سے تفتیش کی گئی تو انہوں نے کہا ہاں بھائی ہم نے شادی کرنی تھی اور ہمارا یہ ٹک ٹاک کا، پھر جو میں نے آپ کو پورا واقعہ بیان کیا، یہ اس نے تفتیش کے دوران سب کچھ اعتراف کیا اور کہا کہ بھائی ہم ٹک ٹاک لائیو کرنا چاہتے تھے، اس کے بعد ہم شادی کرنا چاہتے تھے، اس کے بعد ہم ساتھ زندگی گزارنا چاہتے تھے، اور اس سارے معاملے کے اندر عثمان جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ پیر کا کانٹا بنا ہوا تھا، تو ہم نے اس پیر کے کانٹے کو نکالنے کا یہ فیصلہ کیا، میں نے اس کو قتل کیا اور اس کے بعد میں سکون سے گھر چلا گیا، مجھے پتا تھا دھن کا ٹائم ہے میں پکڑا نہیں جاؤں گا، لیکن یار قتل، ناحق قتل نا چھپتا نہیں ہے، سامنے آ جاتا ہے۔ اب آپ یہ سوچئے کہ اس کے 4 بچے ہیں، باپ سے بیچارے محروم ہو گئے، باپ کی کوئی غلطی نہیں، کوئی کوتاہی نہیں، کوئی ایسا معاملہ نہیں، بیچارہ محنت مزدوری کر رہا تھا، ٹھیک ہے، اور ماں جو ہے نا وہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے اب وہ ساری زندگی جیل کے اندر گزاریں گی، تو نہ باپ رہا اور نہ ماں رہی۔ ایک ہی واقعے نے، ایک ہی کہتا ہے نا کہ اس معاشرے کے اندر جو یہ ناسور بن گیا ہے، ٹھیک ہے، اس نے کئی زندگیاں اجاڑ دی ہیں، کئی گھرانے تباہ کر دیے ہیں، اس نے ایک اور گھر بھی تباہ کر دیا اور ایک اور زندگی بھی اجاڑ دی۔ اب یہ ٹک ٹاک لائف میں صرف اپنی ذہن کی غلاظت کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، اس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے 2 لوگ آپس میں ملے، اور ان 2 لوگوں کے آپس میں ملنے کی وجہ سے تیسرے کی جان گئی، اور 4 جو بچے ہیں بیچارے وہ باپ کی شفقت سے بھی محروم ہو گئے اور ماں کی ممتا سے بھی محروم ہو گئے۔ اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔